अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर बशीर। आज हम डिस्कस करेंगे एक इंतहाई अहम टॉपिक। वो है नेल फंगस। ये नाखून के अंदर उल्ली का लग जाना या फफूंदी या फंगस इज़ वेरी कॉमन। आज हम इसको डिस्कस करेंगे, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसकी प्रिकॉशंस कैसे इससे बचा जा सकता है, और इसकी मेडिकल ट्रीटमेंट और होम रेमेडीज़। इसको डिटेल आज डिस्कस करेंगे इसको। सबसे पहले हम चलते हैं फंगस पे कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। सिम्टम्स में ये देखने में जो फंगस नेल्स हैं ये येलो कलर के होते हैं। आप ये पिक्चर में देखेंगे, नेल्स येलो होंगे, थिक होंगे, आसानी से टूट सकते हैं और इनकी शेप चेंज हो जाती है। अपनी एग्जैक्ट शेप से ये थोड़ा डिफरेंट लगते हैं और डिपेंड करता है कि फंगस कितनी ज़्यादा है। अगर बहुत ज़्यादा फंगस हो और डीप नेल बेड तक इफ़ेक्ट किया हो तो नेल जो है वो आसानी के साथ उसको पूरे का पूरा नेल जो है उसको स्किन से अलग किया जा सकता है। और बाज़ों का ये नेल की जो जड़ है, नेल बेड है, वहाँ तक भी और इसकी सराउंडिंग स्किन और इसके अलावा बाज़ों का उंगलियों के बीच तक फंगस फैल जाती है और डिपेंड करता है कि कितनी सीवियरिटी में है। अब आते हैं फंगस किन लोगों में ज़्यादा होती है। देखिए, मर्द हजरात औरतों की निस्बत ज़्यादा इस चीज़ का शिकार होते हैं। फिर एज के साथ बढ़ने के साथ फंगस होने का खदशा ज़्यादा होता है। फिर जो लोग शुगर के मरीज़ हैं या एथलीट्स फुट है जिनको, या इम्यून सिस्टम जिनका वीक होता है, उनके अंदर फंगस होने का खदशा ज़्यादा होता है। स्मोकर्स के अंदर ज़्यादा होती है। फैमिली मेंबर में अगर किसी एक फैमिली मेंबर्स को अगर होगी तो क्योंकि कॉमन वॉशरूम इस्तेमाल करने से वो बाकियों में के नेल्स में स्प्रेड होने का खदशा है। इसके अलावा जो ख़वातीन या बंदे जो काफ़ी देर तक पानी के अंदर काम करते हैं, या जिन ख़वातीन को आदत है या बार बार एक दो बर्तन हैं तो उनको धोने की, या बहुत ज़्यादा उनको घर का काम करना पड़ता है, बर्तन भी धोने हैं, कपड़े भी धोने हैं, पानी में ज़्यादा टाइम गुजरता है, उनमें फंगस होने का खदशा ज़्यादा होता है। ऐसे ही अगर पाँव के जो अंगूठे का अगर नेल टूट जाए या इंजर हो जाए तो वहाँ पे फंगस बड़ी आसानी से हो जाती है। फंगस होने के लिए बेसिकली मीडिया चाहिए, डंप या ह्यूमिडिटी चाहिए। ड्राई होंगे एरिया तो वहाँ पे फंगस कम होगी। अब इसको तशख़ीस करने का तरीका, फंगस के साथ जो फंगस नेल है वो बहुत ज़्यादा मिलता है सोराइटिक नेल्स के साथ। डॉक्टर अमूमन आम तौर पे स्किन स्पेशलिस्ट या जिन्होंने इस काम किया है स्किन के अंदर, वो आसानी से फंगस नेल को डायग्नोस कर लेते हैं। उनको कोई ख़ास टेस्ट नहीं करवाना पड़ता। लेकिन जहाँ पे शक हो वहाँ पे ये है कि नेल का थोड़ा सा हिस्सा काट के या उसको खुरच के उसको KOH के अंदर डाल के स्लाइड बनाते हैं। स्लाइड को माइक्रोस्कोप के अंदर देखते हैं तो फंगस या यीस्ट इसके हाइफी आसानी से नज़र आ जाते हैं। तो KOH टेस्ट जो है इसका कंफर्म है, अगर पॉजिटिव है तो फंगस मौजूद है, अगर नेगेटिव है तो फंगस नहीं है। अब बातें हैं कि अगर फंगस नेल हो जाए तो उसकी केयर कैसे करेंगे। अफेक्टेड जो नेल है या एरिया है उसको साबुन और पानी के साथ वॉश करेंगे, और उसके अलावा चाहे वो हाथ है या पाँव जो भी एरिया है उसके अलावा फिर उसको ड्राई करेंगे, खुश्क लाजमी करना है। अगर नेल्स काटने हैं तो नेल कटर या क्लिपर या अगर फॉयल करना होता है नेल फाइलर, उसको साबुन या पानी के साथ धोने के बाद फिर उसको वाइप करेंगे, साफ़ करेंगे स्पिरिट के साथ, सिरके के साथ, या रबिंग अल्कोहल है उससे आप उसको वाइप कर सकते हैं। फिर आप उससे नेल काटें। नेल काटने के बाद फिर उसको वाइप करके रखें ताकि अगर कोई और घर में वो इस्तेमाल करे तो ये स्प्रेड फंगस जो है दूसरे के नेल्स में स्प्रेड ना हो जाए। कोशिश करें कि अपना नेल कटर, नेल क्लिपर ये चीज़ें अलग रखें। नेल्स के जो नाखून काटना है वो बिल्कुल सीधा काटें हैं, गोलाई के अंदर नहीं काटना चाहिए अगर किसी को फंगल इन्फेक्शन है। ये अगली पिक्चर में आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे किस शेप में काटना चाहिए। इसके अलावा स्ट्रेट नेल्स काटने के बाद फिर दिन में 2 से 3 दफ़ा लोशन या क्रीम इस्तेमाल करेंगे नेल्स के अंदर।
اگر ساکس استعمال کرنی ہے تو کاٹن ساکس استعمال کریں گے جو کہ پسینہ جذب کر لیں آسانی کے ساتھ، اور ان ساکس کو پھر ریگولرلی چینج کرنا ہے، یعنی کہ جلدی ہر دوسرے دن آپ ساکس جو ہیں وہ نئی پہنیں، پہلی استعمال کریں، پہلی دھو لیں صاف ستھری اور دھلی ہوئی ساکس، اور خشک ڈرائی ساکس پہنیں گے۔ شوز ویل فٹڈ ہونا چاہیے، اور شوز جو ہے ایسا ہونا چاہیے جس کے اندر سے آسانی سے ایئر گزر جائے، یعنی کہ بہت زیادہ لیدری یا بند شوز جس کے اندر پسینہ آئے وہ شوز آپ نے نہیں استعمال کرنے اگر آپ کو فنگس ہے۔ اس پکچر میں دیکھیں، اس میں دکھایا گیا ہے جو یہ پکچر ہے، یہ یہاں پہ گولائی میں عام طور پہ ہم نیلز کاٹتے ہیں، لیکن فنگس میں یہ طریقہ بالکل غلط ہے، امپراپر ہے۔ پراپر یہ ہے کہ بالکل سیدھا نیل کاٹنا ہے، اور نیل جو ہے وہ آپ کی جو سکن ہے انگلیوں کی یا انگوٹھے کی، اس سے ہلکا سا آگے بڑھا ہو یا اس کے برابر ہو، سیدھا ہو۔ یہ گولائی میں اور سکن آگے نکلی ہے پیچھے کو رکھ کے کاٹنا یہ غلط ہے، کیونکہ اس سے میڈیسن بھی نہیں استعمال ہو سکتی۔ ایسا ہوگا تو نیل میں تھوڑی سی جگہ بچ جائے گی، آپ آسانی کے ساتھ کریم اس کے اندر لگا سکتے ہیں۔ اور جب کریم یا لوشن استعمال کریں گے وہ نہ صرف افیکٹڈ ایریا کے ناخن کے اندر لگائیں گے بلکہ ناخن کی سائڈ پہ اور نیل بیڈ تک، جہاں جہاں ناخن ہے اس کی اوپر سائڈوں پہ اور اس کی بیک پہ جو نیل بیڈ ہے وہاں تک آپ نے میڈیسن لگانی ہے، اور کم از کم دن میں 3 دفعہ لگانی ہے۔ اب آتے ہیں میڈیکل ٹریٹمنٹ میں۔ میڈیکل ٹریٹمنٹ میں جو اس میں ڈرگ آف چوائس ہے وہ کلوٹریمازول لوشن، کلوٹریمازول لوشن یا کریم، اور کیٹوکونازول کریم اور ٹریبینافل سٹریٹ کریم یہ مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ یہ کریم دن میں 2 یا 3 دفعہ روزانہ استعمال کریں اور لمبے عرصے تک استعمال کریں جب تک ناخن ٹھیک نہ ہو جائے۔ کھانے والی میڈیسن میں، اورل میڈیسن میں کیپسول فلوکونازول اور ٹربینافین سٹریٹ یہ ٹیبلٹس ہیں۔ فلوکونازول ہفتے میں ایک دفعہ لیتے ہیں، اور ٹربینافین اگر سمپل نیل انفیکشن ہے ہاتھوں کا تو 6 ویک کے لیے، اگر پاؤں کا بگ ٹو آپ کا ٹو نیل انوالو ہے تو اس کے لیے 12 ہفتے لینی پڑے گی۔ لیکن کھانے کی میڈیسن سب سے بیسٹ یہ ہے کہ آپ اپنے جو قریبی اسکن اسپیشلسٹ سے رابطہ کریں، وہ آپ کو اگر پرسکرائب کرے تو پھر آپ نے کھانے والی میڈیسن لینی ہے، کیونکہ عام طور پہ اینٹی فنگل میڈیسن ٹریبینافین وغیرہ اگر آپ استعمال کریں گے خود سے، یا اس کے سائڈ افیکٹ میں یہ ہوتا ہے کہ آئی سائڈ کمزور ہو جاتی ہے اکثر جو بندے استعمال کرتے ہیں اینٹی فنگل۔ اس لیے ڈاکٹر سے رجوع کریں، اور ڈاکٹر اگر آپ کو پرسکرائب کرے پیشنٹ کو دیکھ کے اس کے مطابق پھر آپ نے میڈیسن لینی ہے، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ علاج ہے۔ اب آتے ہیں گھریلو علاج، ہوم ریمیڈی کی طرف۔ سب سے بیسٹ ہوم ریمیڈی میں ونیگر آتا ہے۔ دیکھیں، ونیگر آپ ایک چھوٹی ڈراپر میں شیشی میں ڈال لیں، اور دن میں 3 4 5 دفعہ ایک قطرہ سارے ناخن کے اندر ڈال لیا کریں۔ اس کے بعد ڈالنے کے بعد دن میں کم از کم 2 دفعہ صبح کو اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے کوکونٹ آئل لے لیں، ایلوویرا آئل لے لیں، یا پیٹرولیم جیلی یا ویزلین یہ لے لینی ہے۔ اس کو 20 گرام یہ لینا ہے۔ اس کے اندر پھر آپ نے 1 گرام مینتھول پاؤڈر فارم میں مل جاتا ہے، اور 1 گرام یہ آپ نے کیمفور لے کے اس کے اندر مکس کرنا ہے، یہ پیسٹ بنا لینی ہے۔ یہ یاد رکھیں تینوں میں سے کوئی ایک چیز لے لیں، وہ پیسٹ بنا کے پھر آپ نے پہلے سرکہ ڈالنا نیلز کے اندر۔ سرکہ ڈالنے کے بعد جب وہ ہلکا سا ڈرائی ہو جائے تو اس کے اوپر آپ نے یہ پیسٹ جو ہے یہ اچھی طرح نیلز کے اندر اور سائڈوں پہ اچھی طرح لگا لینی ہے، تاکہ اوپر سے یہ پیسٹ لگائیں گے تو اوپر سے ہوا بند ہو جائے گی، تو فنگس جو ہے وہ اس کو ختم ہو جائے گی اندر ہی، یعنی کہ وہ ڈائی کر جائے گی۔ is all about today. Thanks for watching. See you in the next video. Inshallah.